अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं इरफान अजीज़ और आप देख रहे हैं हकीकी आज़ादी का ऑफिशियल फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम बात करेंगे लाहौर के बारे में कि लाहौर में इस वक्त दफ़ा 144 का नफाज है, हड़तालों पर मुकम्मल पाबंदी है, पुरअमन एहतजाजी मुज़ाहरों पर मुकम्मल पाबंदी है। सारी की सारी इम्पोर्टेड हुकूमत एक तरफ है, PDM में सारी जमातें इकट्ठी हैं एक तरफ हैं, और उनकी तरफ ही जो ताकतवर हलके हैं वो भी सारे इकट्ठे हैं। तो हमारे पास जो PTI के वर्कर्स हैं, PTI है, उनके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है, अदालत। और लाहौर हाई कोर्ट ने सेक्रेटरी पंजाब को तलब कर लिया है। अब देखें कि लाहौर हाई कोर्ट क्या करता है। क्या लाहौर हाई कोर्ट से तहरीक इंसाफ को इंसाफ मिलता है या नहीं, क्योंकि ये सारे के सारे इकट्ठे हैं, एक प्लेटफार्म पर है, इम्पोर्टेड हुकूमत और ताकतवर हलके, तो वो अपनी मन मर्जी कर रहे हैं। वो चाह रहे हैं कि जो हम कहें, जैसा कहें वैसा ही हो। और ये जो कबाब में हड्डी बना हुआ इमरान खान, जो कि हमें लूटने से रोक रहा है, तो इसको निकाल दिया जाए। ये बिल्कुल उसी तरह है जैसे कि 1971 में एक तरफ जुल्फ़िकार अली भुट्टो था और दूसरी तरफ शेख मुजीबुर रहमान था। जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो था, उनकी तरफ सारे के सारी ताकतवर हलके और सारे लोग थे, जबकि दूसरी तरफ शेख मुजीबुर रहमान था और सारी की सारी आवाम अक्सरियत उसकी तरफ थी। तो जब इनको पता चला कि हम उससे नहीं जीत सकते, शेख मुजीबुर रहमान से, वो वज़ीर आज़म बन जाएगा, तो इन्होंने कहा कि उधर आप इधर हम, और पाकिस्तान दो टुकड़े हो गया। वो एक ऐसा वाक़या था कि उसको सारी दुनिया ने देखा, सारी दुनिया ने उसकी कवरेज की, और आज तक पूरी की पूरी दुनिया उसको नहीं भूल सकी। और कल जो वाक़या हुआ, तहरीक इंसाफ के कारकुनान पर जो पुरअमन एहतजाज कर रहे थे, पुरअमन रैली निकाल रहे थे, उनके ऊपर जिस तरह से पुलिस ने तशद्दुद किया, ऐसा तो इस वक्त जो मोदी सरकार है वो भी कश्मीर में और अक़लियतों के साथ नहीं करते, जैसा हमारी पंजाब पुलिस ने PTI के कारकुनान के साथ किया। और इस वाक़या की मज़म्मत जो है वो पूरी पूरी अक़वाम मुत्तहिदा ने की, सारे के सारे आलमी मीडिया ने भी की, और उन्होंने इसको कवरेज दी। और अक़वाम मुत्तहिदा ने जो तहरीक इंसाफ का कारकुन बिलाल और ज़िले शाह जहाँ बक हुआ, उसकी मौत की बहुत ज़्यादा मज़म्मत की है, और उन्होंने इस मामले की तफसीली तहकीकात के लिए कहा है कि इस मामले की मुकम्मल, साफ़ और शफाफ तफसीली तहकीकात होनी चाहिए। और ये कहा है लाइव शो में, जो कि अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के तर्जुमान हैं उन्होंने। और उन्होंने ये भी कहा कि पूरी दुनिया में हर एक शख्स को पुरअमन एहतजाज का हक़ हासिल है और पुरअमन एहतजाज को आगे बढ़ने देना चाहिए। और उन्होंने ये कहा कि ऐसे हालात में तहम्मुल का मुज़ाहरा करना चाहिए। और उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ का जो कारकुन जहाँ बक हुआ है, उसके जहाँ बक होने का ये जो वाक़या है, इस वाक़े की मुकम्मल तौर पर तफसीली तहकीकात होनी चाहिए और उसको इंसाफ मुहैया किया जाए। और जो अमरीका है, तो अमरीका ने भी तहरीक इंसाफ का जो कारकुन जहाँ बक हुआ है उसके साथ इज़हार तज़ियत किया है, और जो तहरीक इंसाफ के मज़ीद कारकुन जो ज़ख्मी हुए हैं उनकी सेहत के लिए दुआ की है। लेकिन पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा जो कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब हैं, उनसे जब पूछा गया कि आपके मुल्क में इस तरह से वाक़या पेश आया, जो पुरअमन एहतजाज कर रहे थे, रैली निकाल रहे थे, उनके ऊपर पुलिस ने इस तरह से तशद्दुद किया है, तो उन्होंने कहा जी मेरे पास तफसीलात मौजूद नहीं है। मतलब कि अमेरिका के पास तफसीलात मौजूद हैं, आलमी मीडिया के पास तफसीलात मौजूद हैं, अक़वाम मुत्तहिदा तक के पास तफसीलात मौजूद हैं, और जो जिस मुल्क का वज़ीर ख़ारजा है उसके पास तफसीलात मौजूद नहीं है। इनके पास तफसीलात तो मौजूद हैं, लेकिन इनको पता है कि हमने जो किया है उसको डिफेंड कैसे करना है, उसको डिफेंड नहीं कर पा रहे। इस वजह से उसने ये कहा कि मेरे पास तफसीलात मौजूद नहीं है। हालांकि जो बिलावल भुट्टो का मुंह बोला भाई है, यानी कि ज़रदारी साहब का मुंह बोला बेटा, वो इस वक्त पंजाब का वज़ीर आला है। लेकिन असल बात है कि जिन्होंने ये सब कुछ करवाया है उनके तो बूट पॉलिश करते हैं, और जिनके बूट पॉलिश करते हैं तो कैसे कह सकते हैं कि उन्होंने ये ऐसे करवाया है, और उनको ये तो कह नहीं सकते कि उनका ये गलत इक़दाम है। और ये जो बिलाल कारकुन है उर्फ ज़िले शाह, इसका बाप कल रात सारी रात थाने में बैठा रहा है कि मेरा बेटा जो है वो जाँ बहक हो गया, उसको कत्ल किया गया। उसकी FIR की वो दरख्वास्त लिख के लेके गया कि ये दरख्वास्त है और उसकी FIR की जाए, लेकिन पुलिस ने उसकी FIR नहीं की। सुबह अपनी मदीयत में पुलिस ने FIR कर दी। यानी कि ये उसी तरह से है कि जिस तरह अरशद शरीफ शहीद, वो शहीद हुआ और उसकी FIR, उसकी वालदा दरख्वास्त लेके गई कि मेरा बेटा इस तरह से हुआ है और उसकी FIR की जाए, लेकिन FIR नहीं की गई। और बाद में क्या हुआ
کہ سرکار کی مدیت میں ایف آئی آر دی گئی۔ اس کے بعد عمران خان صاحب پر گولیاں چلیں، ایف آئی آر نہیں دی گئی، انہوں نے درخواست دی، ایف آئی آر دائر نہیں کی گئی، لیکن بعد میں سرکار کی مدیت میں ایف آئی آر دائر کر دی۔ اور کل تیسرا واقعہ جو ہے، بلال وہ جاں بحق ہوا، اس کا والد درخواست لکھ کے لے کے گیا کہ میرا بیٹا جاں بحق ہو گیا، ہلاک کر دیا گیا اس کو، تو ایف آئی آر کی جائے، لیکن ایف آئی آر نہیں کی گئی اور پولیس نے اپنی مدیت میں ایف آئی آر کر دی۔ اور اس ایف آئی آر میں جو مدعی بنے ہیں وہ ڈی ایس پی صاحب ہیں۔ وہ ایف آئی آر میں کیا لکھتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ کل 8 مارچ تھی اور عورت مارچ تھا، اور ہم عورت مارچ پر بس سلسلہ ڈیوٹی کنار روڈ پر موجود تھے، اور مجھے اطلاع ملی کہ کنار روڈ سے مار روڈ کی طرف 300 سے 400 کارکنان جو کہ پی ٹی آئی کے کارکنان ہیں، وہ ڈنڈے سوٹوں کے ساتھ کنار روڈ سے مار روڈ کی طرف آ رہے ہیں، اور ہجوم جو ہے وہ پرتشدد ہے، اور ان کا ارادہ جو ہے وہ تہذیب کاری کا ہے۔ تو آگے وہ کہتے ہیں کہ میں مختلف افسران کے ساتھ لے کر موقع پر پہنچا، اور میں نے جا کر جو ہجوم تھا اس کو اعلاناً کہا اونچی آواز میں کہ حکومت نے پنجاب میں دفعہ 144 نافذ کر دیا ہے، تو آپ واپس چلے جائیں۔ لیکن ہجوم ڈنڈے سوٹے لے کر تشدد کرنے کے لیے آگے بڑھا، تو پھر ہم نے جو ہمارا حق تھا، قانونی حق تھا، ہم نے واٹر کینن اور گیس وغیرہ، آنسو گیس وغیرہ چھوڑ دی، اور ان کے جو پیچھے تھے انہوں نے پتھروں سے پولیس والوں پر حملہ کیا، اور اگلوں نے ڈنڈوں کے ساتھ، اور ہمارے 10 کے قریب افسران جو ہیں وہ زخمی ہوئے۔ اور جب ہم ہسپتال میں پہنچے اپنے افسران کو لے کر پٹیاں وغیرہ کروانے کے لیے، تو ادھر دیکھا تو ایک نعش بھی آئی ہوئی تھی، یعنی کہ انہوں نے اس کا بھی ذکر کر دیا، اور یہ قتل چیئرمین تحریک انصاف پی ٹی آئی عمران خان صاحب اور تحریک انصاف پر ڈال دیا، یعنی کہ 76 کیس ہو چکے تھے اور اب یہ 77واں۔ جس طرح سے عمران صاحب نے کہا تھا کہ میں سینچری کی طرف بڑھ رہا ہوں، تو ان کی بات اب پوری ہو رہی ہے۔ اور اس میں جو دفعات لگائی گئی ہیں وہ 302، 324 اور 780 ہے، یعنی کہ دہشت گردی کی، قتل کرنے کی کوشش اور دہشت گردی۔ اس کے علاوہ اور کافی ساری دفعات لگائی گئی ہیں، لیکن یہ 3 جو ہے وہ مین ہے۔ اصل میں دہشت تو ہے، لیکن دہشت وہ ہے کہ جو امپورٹڈ حکومت کو عمران خان کی ہے، کہ اگر عمران خان حکومت میں آ گیا، اس کو حکومت مل گئی، تو ہم نہیں بچ پائیں گے۔ جو ہم نے ملک کا پیسہ لوٹا ہے یہ ہمارے پیٹ سے نکال کے چھوڑے گا، اور جو ہم نے عوام کے ساتھ برا کیا ہے یہ اس کا بدلہ لے کے چھوڑے گا۔ اس لیے ان کو دہشت تو ہے۔ حالانکہ عمران خان صاحب نے جب سپریم کورٹ نے اجازت دی کہ 30 تاریخ کو الیکشن ہوگا، تو اس کے بعد انہوں نے ریلی وغیرہ کا انعقاد کیا تاکہ الیکشن کی کمپین شروع کی جائے، اور اس ریلی کے لیے انہوں نے پولیس سے بھی اجازت لے رکھی، لیکن امپورٹڈ سرکار اور طاقتور حلقوں کا دباؤ تھا، تو پولیس کو یہ سب کچھ کرنا پڑا، اور ایسا تشدد کیا کہ لوگ کشمیر اور فلسطین کو بھول گئے۔ ان کا یہ خیال ہے کہ ہم عمران خان کو قتل کر دیں گے، اور یہ لوگوں میں جو کیڑا ہے تبدیلی کا یہ دور ہو جائے گا، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر عمران خان کو ختم کر دیا جائے تو پھر پیچھے ایسا کوئی نہیں ہے جو عوام کو یکجا کر لے عمران خان کی طرح اور عمران خان کی جگہ لے لے۔ تو کیا تحریک انصاف اس کو بھول جائے گی اگر ایسا ہوا؟ تو کیا تحریک انصاف یا جو پاکستانی عوام ہے تبدیلی دیکھنا چاہ رہی ہے، پاکستان میں انصاف کا بول بالا چاہ رہی ہے، کیا وہ اگر ایسا کوئی سانحہ ہوا تو اس کو برداشت کر پائے گی؟ کیا اس کو معاف کر دے گی؟ یا جس طرح سے عام سانحے ہوتے ہیں 1-2 دن یاد رکھے جاتے ہیں اور بھول جاتے ہیں، ایسا ہوگا؟ ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ انشاءاللہ تعالی ملاقات ہوگی پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ میں ہوں آپ کا اپنا عرفان عزیز۔